अस्सलाम वालेकुम। सुबह से आगे में बहुत खुशामदीद। मैं हूँ शिफा यूसुफजई और मैं हूँ वैस मंगलवाला। मेरी तरफ से भी आप सबको अस्सलाम वालेकुम। खुदा का शुक्र है कि उसने हमें आज की सुबह देखना नसीब फरमाई। नाजरीन, आज के प्रोग्राम का आगाज़ बहुत ज़रूरी है और वो इम्पॉर्टेंट इसलिए है, इतना सिग्निफिकेंट इसलिए है क्योंकि ख़वातीन के साथ हरासगी के जो केसेस हैं पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में बढ़ रहे हैं। और पाकिस्तान में प्रॉब्लम ये है कि ख़वातीन आगे नहीं आती, ख़वातीन रिपोर्ट नहीं करती, ख़वातीन बताती नहीं हैं, इवन बहुत मरतबा घर वालों से भी शेयर नहीं करती इस डर की वजह से कि लोग क्या कहेंगे। मैं बाहर निकलती हूँ तो मेरी नौकरी पर पाबंदियाँ लग जाएंगी, मुझे पढ़ाई से रोक दिया जाएगा, वगैरह वगैरह मुख्तलिफ रीज़न्स हैं। और उनको ये भी डर होता है कि जब वो थाने कचहरी इस किस्म के प्रोसीजर्स में पड़ जाएंगी तो वो सॉल्व नहीं होगा, बदनामी का बायस ज़्यादा बनता है। ये सोशल स्टिग्मा है पाकिस्तान में जिसकी वजह से हरासगी के केसेस रिपोर्ट नहीं होते। लेकिन एक इदारा ऐसा है जो इस पर काम कर रहा है और ख़वातीन को ये एतमाद दिला रहा है कि आप चाहे कहीं और जाएँ ना जाएँ, किसी और को बताएं ना बताएं, हमारे पास आएँ, हम आपकी मदद करेंगे। और इस इदारे का नाम है फॉस्पा और ये इदारा मोहतरमा कशमाना तारिक की सरबराही में चल रहा है जो कि वफाकी मोहतसिब हैं। हमने आज उनको बुलाया अपने प्रोग्राम में, उनकी टीम को बुलाया अपने प्रोग्राम में और कुछ उन ख़वातीन को भी बुलाया कि जिनके साथ इस तरह के वाक़यात हुए थे, या तो हरासानी के या फिर उनको जो प्रॉपर्टी राइट्स हैं वो उनके ख़ानदान वाले नहीं दे रहे थे। उनके केसेस सॉल्व हुए, किस तरीके से ये केसेस सॉल्व हुए, वो सारा प्रोसेस क्या था, वो ख़वातीन भी हमें अपनी कहानियाँ सुनाएंगी। तो आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, तारुफ़ करवाते हैं। सबसे पहले कशमाना तारिक साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, वफाकी मोहतसिब। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। और कशमाना साहिबा के साथ मौजूद हैं जी रफ़ीक शाह साहब जो कि लीगल एडवाइज़र हैं फॉस्पा के। अस्सलाम वालेकुम सर। आपको भी अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत शुक्रिया। और सर और नाजरीन को ये भी बता दें कि इस तरफ हमारे साथ फॉस्पा की टीम भी बैठी है जिसमें कि लीगल टीम भी है, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट जो पहला होगा जब ख़वातीन इनके पास आएंगी वो भी हैं, तो इनसे भी हम जानेंगे कि प्रोसीजर क्या है। और उस तरफ हमारे पास जो ख़वातीन बैठी हैं उनके डिस्प्यूट्स थे, उनके हरासमेंट के केसेस थे जो सॉल्व हुए हैं, तो उनसे उनकी कहानी भी सुनेंगे। कशमाना साहब आपसे शुरू करते हैं। फॉस्पा कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया है? हमारी जब अभी कुछ दिन पहले प्रेसिडेंट हाउस में हमने वो तकरीब अटेंड की जिसमें आप प्रेजेंटेशन दे रही थी, तो हमें कुछ तो अंदाज़ा हुआ कि फॉस्पा ने क्या क्या काम कर लिया, लेकिन अगर आपकी ज़बानी हो जाए। थैंक यू अवैस, आपका और शिफा का खसूसी तौर पर शुक्रिया कि आप गाहे बगाहे हमें बुलाते रहते हैं और लोगों में आगाही आपकी बदौलत, आपके चैनल की बदौलत होती रहती है। तो हम वो जो सफ़र है जो तय करते हैं तो आप उसके हमारे हम सफ़र हैं, साथ साथ हमारे चलते रहे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फॉस्पा ने बहुत सारे माइलस्टोन्स अचीव किए हैं जिसमें प्रेसिडेंट साहब बहुत सरपरस्ती करते हैं। उसमें हमारी आपने देखा उस दिन, एंड ही इज़ वेरी पैशनेट अबाउट ये विमेन राइट्स स्पेशली। और जो नया अभी लॉ आया है 2020 में ख़वातीन को प्रॉपर्टी में राइट्स मिलने का, जिसमें वरासती राइट्स भी हैं, जिस तरह किसी के भाई ने उसकी प्रॉपर्टी पे गासिब बन के बैठा हुआ है, ससुराल वाले अगर हस्बैंड की डेथ हो गई है तो वो नहीं हिस्सा देते, जेठ देवर बैठे हुए हैं वो नहीं दे रहे अपनी बेवा भाभी को हिस्सा, या उनके जो यतीम बच्चे हैं उनको नहीं दे रहे। तो इसी तरह कब्ज़ा माफिया, ख़वातीन की प्रॉपर्टी या एक्सपर्ट्स जो बाहर बैठे हुए हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ पे कब्ज़ा करके ख़वातीन के बैठे हुए हैं। तीसरी चीज़, आपने रेंट पे घर दिया हुआ है और टेनेंट ही घर खाली नहीं कर रहा, सालों साल गुजर गए, तो किसी भी तरह की जायदाद से महरूमी को अब हमारे पास राइट्स हैं कि हम 2 महीने में आपकी जायदाद आपको दिलवा सकते हैं, बग़ैर किसी वकील किए हुए, बग़ैर पैसे खर्च किए हुए। देखिए, एक औरत जो है वो पहले ही इकोनॉमिकली एक इस्तेसाल से गुजर रही है, उसके पास पैसे ही नहीं है। कोई अगर बेवा है या कोई इस किस्म के क्रंच से गुजर रही है तो वो वकील के पास क्या बेचारी जाएगी और क्या वो कहेगी कि मैं लाखों में फ़ीस कहाँ से दूँ। तो और सबसे बड़ी चीज़ ये कि हमारा जो टाइम स्पैन है वो 2 महीने का है। उसमें पहले हमारे पास आप ऑनलाइन कंप्लेंट भी कर सकते हैं, वो कंप्लेंट आती है, उसके बाद हमारी टीम उसको रजिस्टर करती है तो हम उसको नोटिस करते हैं, दोनों पार्टियों को बुलाते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, फिर हम केस फॉरवर्ड कर देते हैं डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस। ठीक है, फिर डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस में जाता है केस, वहाँ से वो उसको आगे उसकी फ़ाइल, उसकी प्रॉपर्टी की डिटेल सारा कुछ चेक करते हैं। हमारा रजिस्ट्रार जो है पहले कंप्लेंट ले ली, रजिस्ट्रार साहब भी वहीं बैठे हुए हैं, तो वो सारी चीज़ें जो हैं फिर हम आगे पुश करते हैं, फिर वो आगे से वो फर्दर इम्प्लीमेंट करते हैं। सही है। और फिर जब आगे फिर हम पुलिस को साथ लेते हैं, डिप्टी कमिश्नर ऑफिस है उसमें असिस्टेंट कमिश्नर साथ जाती हैं। अब तो हमारी बड़ी ब्रिलियंट लड़कियां हैं जो असिस्टेंट कमिश्नर हैं और वो फोर फ्रंट पे खड़ी होके कब्जा दिलाती हैं और डट के वहाँ से ये काम करती हैं, एंड आई फील सुपर प्राउड। तो अब ज़रा बात करते हैं उन ख़वातीन से जिनके केसेस सॉल्व हुए फॉस्पा की मदद से। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। आपका नाम? मेरा नाम नाहिद अमीन है। और मसला क्या था?
मेरी ज़मीन पे लोगों ने कब्ज़ा किया हुआ था। मैंने बहुत कोशिश की कि मुझे कब्ज़ा मिले, बहुत तगो-दो की, जो मेरे से हो सकता था। डंडे सोटियाँ उन लोगों ने बड़ा मेरे साथ, बहुत ज़्यादतियाँ उन लोगों ने मेरे साथ की। मैं कोर्ट में भी गई, वहाँ पे भी मेरा मसला हल नहीं हुआ। फिर मुझे बताया किसी ने कि वफाकी मुतसिब में जाए। मैं यहाँ आके एप्लीकेशन दी मैंने। इन लोगों ने मेरा बहुत साथ दिया, मेरा केस देखा, और इन्होंने मुझे मेरी 10 कनाल ज़मीन जो है उसका कब्ज़ा मुझे लेके दिया। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इनकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने मुझे कब्ज़ा लेके दिया और मैं अपनी ज़मीन पे हूँ इस वक्त। ऐसा अदारा हमारे मुल्क में हम औरतों का साथ देगा तो इंशाल्लाह हम ज़रूर कामयाब। ये प्रोसेस कैसे हुआ था और कितने अरसे में हुआ था? ये मुझे 2 महीने में मेरा हो गया था। कोई फ़ीस नहीं, कोई वकील की ज़रूरत नहीं थी। वकील के बगैर और सब चीज़ों के बगैर मेरे हक़ में फ़ैसला हुआ और मुझे अपनी ज़मीन मिल गई। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मिसेस मेहरुना कासिम है और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि 13 साल पहले मेरे हस्बैंड की डेथ हुई। तो उनकी ज़िंदगी में उनकी एक जॉइंट प्रॉपर्टी थी अपने 2 भाइयों के साथ। जब उनकी डेथ हुई तो जो 2 भाई यानी एक मेरा देवर और एक जेठ, इन दोनों ने मुझे और मेरे बच्चों को बेदखल कर दिया, जो हमारा राइट बनता था। और उसके साथ उन्होंने ये किया कि वो सिविल कोर्ट में चले गए और स्टे ले लिया हमारे अगेंस्ट। अब मैंने सिविल कोर्ट में मैं चली हूँ, वहाँ पे मैंने 4 लॉयर बदले। वहाँ पर सिविल कोर्ट से फारिग हुए, उन्होंने हमारे हक़ में फ़ैसला दे दिया, उन्होंने अपील कर दिया, वो सेशन में चले गए। फिर मैं हाई कोर्ट में गई, हाई कोर्ट में हमारे हक़ में फ़ैसला आ गया, लेकिन उन्होंने पोजेसन नहीं दिया। मैं तो उस पॉइंट पे बिल्कुल ऐसे आ गई थी कि जैसे अब ये ख़त्म हो गया सब कुछ। और हाई कोर्ट ने यह किया, दोबारा रिमांड कर दिया, हमें दोबारा सिविल कोर्ट में भेज दिया। इस टाइम पे मुझे अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छे लॉयर मिले। उन्होंने मुझे बताया कि आप फोस्पा को कांटेक्ट करें, हम मिलके चलते हैं, ये एक ऐसा अदारा है कि जहाँ पे आपको बहुत बड़ा रिलीफ मिलेगा। तो मैं एक नाउमीदी की कैफियत में यहाँ आई। मैंने कहा कि मैं देखती हूँ, आई विल गिव इट अ ट्राई। अगर हो गया तो फाइन एंड गुड, अगर नहीं हुआ तो जो मेरी किस्मत में होगा। तो जब मैं यहाँ आई हूँ, इस अदारे में आई हूँ, तो यहाँ जो मैंने सबसे पहली चीज़ नोटिस की कि यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा था, बहुत नीट एंड क्लीन, और लोग जो हैं बड़े प्रोफेशनल यहाँ पर हैं, जितने भी इनके एम्प्लॉयज़ हैं अदारे के। तो इन्होंने मेरी फ़ाइल को फ़ौरन एक्सेप्ट किया और उसको फॉरवर्ड कर दिया। अब इस दौरान मुझे थोड़ा सा टाइम लगा और इसकी इन्वेस्टिगेशन हुई, क्योंकि मेरा केस हाई कोर्ट से आ रहा था ना, तो मेरी इन्वेस्टिगेशन हुई और मुझे एसी के पास भी जाना पड़ा। उन्होंने अपनी फाइंडिंग्स फिर आगे फॉरवर्ड की फोस्पा पे, और जब फोस्पा ने सारी तसल्ली कर ली कि यहाँ कोई एम्बिग्विटी नहीं है, तो उन्होंने मेरे हक़ में डिसीजन दे दिया। जब डिसीजन हो गया तो फिर हमें डीसी ऑफिस की तरफ रुजू करना पड़ा, क्योंकि इन्हीं की डायरेक्शंस के मुताबिक। और मैं उनको सलूट करती हूँ शफकत हमजा साहब को, कि जिन्होंने इसको 7 डेज़ के अंदर जो है हमें पोजेशन लेके दिया, और उन्होंने फिर उसके साथ ही अपनी कंप्लाइंस रिपोर्ट बनाई और सबमिट करवाई फोस्पा। और इस सारे प्रोसीजर से पहले आपका जो केस चल रहा था, वो पिछले मुकदमे हाई कोर्ट और इधर उधर, वो कितना अरसा चलता रहा? 13 साल लग गया हमको। 13 साल तक आपके मुकदमा चलते रहे। और फिर उसके बाद जब आप फोस्पा आई तो फोस्पा में कदम रखने से लेकर आपकी प्रॉपर्टी आपको मिलने तक कितना अरसा लगा? चंद महीने लगे बस, बहुत शॉर्ट पीरियड के अंदर मेरा काम हो गया। ये कोई फीस, दैट वाज अनबिलीवेबल, किसी ने कोई आपसे फीस ली? और कोई फीस नहीं, और सारा कुछ मैं ये कहूँगी कि सब कुछ मेरिट के ऊपर हुआ है। और ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है औरतों के लिए कि वो इस इदारे में आएँ और आके आप देखें, यहाँ पे आपको 110% जस्टिस मिलेगा। मैं एक चीज़ पूछना चाहूँगा सर आपसे, रफीक साहब, कि अब एक मुकदमा जो आम जगह पर 13 साल चल रहा है, उसको लग रहे हैं, खत्म नहीं हुआ, सेशन जज रहे हैं। हाँ, बिल्कुल। और यहाँ पर वो चंद महीनों में कैसे सॉल्व हो जाता है? ये ऐसा क्या जादू है? देखें जी, जो हमारा जो मौजूदा जो लाज हैं, इनको कॉलोनियल लाज कहते हैं, ठीक है जी। और उसमें टेक्निकलिटीज़ बहुत हैं। बस एक दरख्वास्त, दूसरी दरख्वास्त, तीसरी दरख्वास्त, एक अपील, दूसरी अपील, रवैया, इस तरह। तो इससे एक पार्टी को जल्दी होती है कि चीज़ ख़त्म हो जाए, लेकिन दूसरी जो होती है उसका प्रोलॉन्ग करना चाहती है। तो उनके लिए ऐसे रास्ते हैं कि जैसे वो उस चीज़ को प्रोलॉन्ग कर देते हैं। मतलब जो सिविल नेचर के केस हैं उनको दीवानी कहते हैं आम ज़बान में। तो उसके मुताबिक मशहूर है कि ये दीवाना कर देती है, ये जज को भी दीवाना कर देती है, फरीकैन को भी दीवाना कर देती है। तो ये जो हमारे पास प्रॉपर्टी फोसम में आ गई है, तो इसमें बड़े शॉर्टकट हैं। इसमें हमने समरी तरीके से सारा जो वो है ऑनरेबल ओम्बड्समैन के पास वो होता है, वो शार्ट उसका वो देख के फिर एक इंक्वायरी के लिए डीसी को भेज देती हैं। जरूरी नहीं है कि डीसी को भेज। इस सारी प्रोसीडिंग को दूसरी पार्टी रुकवा नहीं सकती किसी
तरह से, कोई स्टे ले ले, कोई ऐसी चीज कोशिश करते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन जो हमारा ये एक्ट है इसमें एक प्रोविजन है जो बार ऑफ जुरिसडिक्शन का है कि दूसरी कोर्ट्स इसको स्टे नहीं कर सकती या वो नहीं कर सकती, इन्फ्लुएंस नहीं कर सकती। जी जी, लेकिन कोशिश करते हैं लोग, कोशिश करते रहते हैं कभी, और वो कोशिशें और भी तरीकों से होती होंगी। नहीं, बस फिर वही स्टे लेने की कोशिश करते हैं, ज्यादा ज्यादा हाई कोर्ट चले जाते हैं या इस तरह की, लेकिन वो भी अगर कोई दे भी दे अगर तो मिसाल के तौर पे विक्टिम को धमकाने डराने की दूसरी पार्टी कोशिश कर रही है, वो तो वैसे भी करती रहेगी, लेकिन अगर फॉस्पा का पता चल जाए कि इतना क्विकली उसका फैसला हो जाएगा तो उसको मजीद और डराने की धमकाने की, ऐसी सिचुएशन में फॉस्पा विक्टिम की कोई मदद करता है कि विक्टिम अगर डर जाए, वो खुद अपनी आई नहीं है या खुद अपनी वो दरखास्त वापस लेने के लिए तैयार है? विक्टिम दलेरी के साथ आते हैं, उनसे पूछे ना, वो आपको बताएंगे। हम इनसे बात करें। मैंने एक और एप्लीकेशन दे दी है एक और मसले के लिए। अच्छा, और मैं ये चाहती हूँ कि जो मेरा 13 साल का इतना बड़ा वैक्यूम आया, गैप आया, मुझे फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट इतने ज़्यादा आए क्योंकि मेरे बच्चे छोटे थे, स्कूल में पढ़ रहे थे उस वक्त, तो मैंने वो बड़ा ट्रबल सम टाइम गुजारा। डैमेजेस मैंने क्लेम किए। और इन्होंने कह रही थी अपनी, मैंने बहन को भी कहा है, क्योंकि इसी तरह पंजाब और केपी में भी ओम्बड्समैन है जी, जो वहाँ पे 2 सूबों में ये लॉ आ गया है, सिंध और बलूचिस्तान में नहीं अभी आया, उनको चाहिए कि वो भी इसको जल्द अज जल्द लेकर आए। तो कह रही थी, मुझे अभी रास्ते में बता रही थी कि मैंने अपने बहन को कहा है कि पंजाब ओम्बड्समैन के जब एक का मसला हल होता है तो फिर पूरे माशरे को इनकरेजमेंट मिलती है। एग्जैक्टली, दैट इज व्हाई वी ब्रॉट देम हियर। तो आप लोग डैमेजेस भी उनको दिलवा सकते हैं? जी हाँ, प्रोविजन है जी हमारे पास है जी, लॉस ऑफ जो इनकम है या जो हमें इसके टाइम पीरियड है ना, जो है इसको लॉस ऑफ अपॉर्चुनिटी है। जी जी बिल्कुल। हम एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं तो फिर मजीद लोगों से भी बात करते हैं। वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। नाजरीन, फॉस्पा के हवाले से बात कर रहे हैं और अवेयरनेस फैलाने की थोड़ी सी कोशिश कर रहे हैं। आपकी तरफ आएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। असल तो ये है कि मेरी बेटी पीआई में जॉब करती थी, फ्लैट कीचड़ में, तो उनके लोगों ने मेरी बेटी के साथ हरासमेंट की और छुट्टी वाले दिन बुला के की, और मैं शुक्र है लगा कि मैं अपनी बेटी के साथ होती हूँ। जब हम उधर डॉक्टर के पास से जब हम आए ना, कहती अम्मी ये फ़ोन कर करके तंग कर रहे। मैंने कहा चलो सुन ले बात क्या कह रहे हैं। जब हम गए ना, उधर वो 4-5-6 बंदे थे और 2 औरतें थी। उन्होंने क्या किया, कहते जी इस कमरे में आए, उधर बैठ गए ना दूसरे कमरे, कहते नहीं जी दूसरे कमरे में आए। उधर गए, उधर उन्होंने बाहर से कुंडी लगवा दी। तो मैं शुगर की पेशेंट हूँ और ब्लड प्रेशर की मरीज़ हूँ, बेटी साथ बैठी। तो उन्होंने जी कहने लगे जी ऐसा करें आप जाएं। मैं क्यों अपनी बेटी को छोड़ के जाऊँ, मैं नहीं जाती। नहीं आप जाए, मैं नहीं जाऊँगी, जो करना बात मेरे सामने करो। कहते नहीं, एक मर्द ने इसका हाथ पकड़ लिया तो मैं तो चीखने लग गई। मैंने कहा आप कौन है मेरी बेटी का हाथ पकड़ने वाले? तो मेरी शुगर हाई हो गई। तो उन्होंने फिर बाहर से हमने चीखा चलाया, अंदर से फिर बाहर से कुंडी खड़का दी। अब ये एक माँ की हिम्मत है ना, वरना हमारे यहाँ पे तो बहुत सारे लोग ये हिम्मत करने की भी कोशिश नहीं करते। तो फिर हम बाहर निकले, फिर हमें फ़ोन करके कहते हैं हम जो कहते हैं आपकी बेटी वो मान ले। मैं नहीं, कहते हम आपको दाल तो हमें कचहरियों में घसीटेंगे, मैं घसीट ले, जो दिल है कर ले। फिर वो पास ही गुलजारे कैद में चौकी थी, उधर चले गए। उधर बेटी को बुलाया, मैंने कहा तू नहीं जाना, मैं जाऊंगी। मैं और इसके अब्बू गए और उससे पूछा, वो जो SHO था वो कहता कि आपकी बेटी नहीं आई। मैं वो नहीं आ सकती। कहते क्यों? मैं नहीं आ सकती, जो करना कर ले। मैंने कहा अच्छा ठीक है, हिम्मत है तो फिर कर ले। तो फिर हम घर आ गए। मैंने कहा आपकी जो जॉब वगैरह थी वो जॉब वगैरह तो नहीं गई, उन्होंने धमकाया तो नहीं, डराया तो नहीं कि आपको नौकरी से निकाल देंगे, अब आप केस करने चली गई हैं आगे? जब मैं रीइंस्टेट हुई हूँ और लेटर का ऑर्डर निकला है, मैं ऑर्डर लेके वहाँ गई हूँ, तो उस वक्त के बाद मुझे 1-2 उनकी कॉल्स आई थी कि आपको हम ज्वाइनिंग नहीं देंगे, हम इस डिसीज़न को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, ये नहीं कर रहे हैं। मैंने उनकी बात को एक्सेप्ट नहीं किया। मैं मैडम के पास आई, मैंने अगेन एप्लीकेशन दे दी इधर ही फॉस्पा में। जी, मैंने इधर ही एप्लीकेशन दे दी। रहमान साहब बैठे हुए थे, मैंने आके उनको ये सारी एप्लीकेशन दे दी। रिटर्न में मैंने कहा सर मैं गई हूँ ज्वाइनिंग पे, बिलो एरिया ऑफिस पहुँची हूँ, तो उन्होंने मुझे आगे से थ्रेट्स किया है, सिक्योरिटी वालों को कहा ये ऊपर नहीं जा सकती। और मैंने कहा मैं CHRO साहब से मिलना चाहती हूँ या मैनेजर से मिलना चाहती हूँ, मुझे किसी से भी मिलने नहीं दिया, मुझे किसी से भी मुलाकात नहीं करनी दी, बल्कि उन्होंने मुझे और थ्रेट करने की कोशिश की। लेकिन उसके बावजूद मैंने कहा नहीं, मैं उधर ही जाऊंगी जहाँ पे मेरा डिसीजन हुआ है, और यहाँ आई और यहाँ मैंने अपनी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट करवा दी। तो फिर इन्होंने आपकी मदद कैसे की? मतलब वो मान कैसे गए उस सिस्टम में, आपको दोबारा ले कैसे लिया इन्होंने? आप लोग इस तरह के केसेस में क्या करते हैं, इदारों को कैसे मनाते हैं? भी करते हैं और हम उनको कहते हैं कि जो विक्टिम है आप उसको विक्टिमाइज नहीं करेंगे इस बात पे कि उसने शिकायत लगाई। बिल्कुल सही है। तो हम उसका फॉलो अप भी रखते हैं, हम उनकी जॉब
جو ہے ان کو سیکیور کرنے کے لیے پیچھے تحفظ دیتے ہیں اور فالو اپ رکھتے ہیں, کہ یہ نہیں کہ وہ سمجھیں کہ دوسرے لوگوں کو وہ کہیں کہ یہ ٹارگٹ ہے, تمہاری ضرورت کیسے ہوئی کہ تم فاسپا کے پاس چلے گئے. تو یہ لوگوں کو اکثر یہ بھی فیئر ہوتا ہے, لیکن ہم اس کو فالو اپ رکھتے ہیں. ہم نے ان کو ری انسٹیٹ کروایا, اس کے بعد انہوں نے رپورٹ کی, ایسا ہی تھا. جی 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 میم. اچھا پھر ان کو سزا کیا ہوئی؟ ان کو سزا جو ان کو ملنی تھی, ان کو ڈیموٹ کیا, ان کی کیا کیا کچھ ہوا تھا ان کا. جی کافی لوگ ان میں جو انہوں نے نکال دیا نوکری سے, کافی فارغ بھی کر دیے انہوں نے. بلکہ میں گئی ہوں, کچھ مجھے انہوں نے لیٹرز بھی دکھائے ہیں کہ یہ ہوا ہے. تو میں نے ان کو بتایا کہ میں تو اپنے حق کے لیے گئی تھی, میرے ساتھ آپ لوگوں نے زیادتی کی. مجھے 5 سال ہو گئے اس ادارے میں کام کرتے ہوئے. یہاں پہ میں پہلے بھی کبھی میں نے سنا تھا, لیکن میں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا. آج میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, میرے ساتھ ناانصافی ہوئی, تو مجھے پتہ چلا کہ اتنے بڑے ادارے میں میرے جیسی اور بھی بہت تھی, لیکن وہ آواز نہیں اٹھا سکی. لیکن اب یہ ہے کہ پی آئی اے نے ہمارے ساتھ سائن کیا ہے, دیٹس این ایکسلنٹ تھنگ آئی وڈ سے, کہ جتنی وہاں کی امپلائیز ہیں وہ اور پلس پیسنجرز جو بھی جہاز کے اوپر یا آپ کی ان کی ورک سپیس پہ, ایئرپورٹس پہ اور دوسری جگہوں پہ اگر ہیرسمنٹ ہوگی, تو پی آئی اے از دا فرسٹ ایئر لائن ان دا ورلڈ جس نے ہیرسمنٹ کے اگینسٹ کھڑے ہونے کا ایم او یو سائن کے فیصلہ کیا. تو دیکھیں ایک آواز کہاں سے اٹھی اور وہ کہاں پہنچتی گئی, نتیجہ کیا نکلا, اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا. تو آواز اٹھائیں. بالکل ہمارا میسج یہ ہے کہ آواز اٹھائے اپنے حق کو. ہم کہتے ہیں نا اسٹینڈ اپ, اسپیک اپ, نو یور رائٹس. بالکل. اور جتنے بھی مرد اور خواتین ہمارا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں, میسج یہی ہے, آواز اٹھائیں. وہ جو جھجک ہے وہ ختم کرنی ہے. آپ کی طرف آتے ہیں. جی جی السلام علیکم. السلام. میں سونیا, میں سینٹری ورکر تھی اور ادھر مجھے 4.5 سال ہو گئے نوکری کرتے. مجھے ایک سپروائزر نے ہراسمنٹ کیا, میری ڈیوٹی ایک ویران جگہ پہ لگانی شروع کر دی. جب میں نے چیف کو بتایا تو اس نے بھی اس کی سائڈ دی, مجھے ہی غلط ٹھہرایا, مجھے جاب سے نکال دیا. میرے بچوں کی پڑھائی ڈسٹرب ہوئی, میں کہاں نہیں گئی, لیکن مجھے کہیں بھی انصاف نہیں ملا. میں ڈپٹی کمشنر کے دفتر گئی, میں نے ان سے بھی کہا کہ میرے یہی نوکری ہے اور میرا گھر اسی سے چلتا ہے. تو ان کے پی اے نے بھی کوئی رد عمل نہیں دیا. پھر میں نے وہاں پہ ان کا اشتہار دیکھا تو اس عدالت میں آئی, انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا اور آج مجھے جاب مل گئی ہے. اور وہ جنہوں نے آپ کے ساتھ ہراسمنٹ کی تھی وہ پھر ڈرانا دھمکانا بھی ان کا چلتا ہوگا؟ جی, جب میں نے ادھر کیس دیا تو ادھر بھی ان کے وکیل آئے. خداوند کا شکر ہے کہ میں نے کوئی وکیل نہیں کروایا, میری ان سب نے بڑی مدد کی ہے. اور یہاں پہ بھی آ کے انہوں نے میرا کیس زبانے کی کوشش کی اور شکر ہے خداوند کا کہ میں آج کیس جیت گئی ہوں. فیملی آپ کی سپورٹیو تھی؟ جی. چلو اب تو خوش ہو نا, واپس ہو, ڈٹ کے کام کر رہی ہو, اب تو خوش ہو, ہے نا. تھینک یو, شکریہ میم آپ کا, میم کشمیلا تارک صاحب کا, شکریہ آپ کا کہ آپ ہمارے پاس آئی. اتنی بہادر ہو آپ سب, کتنی بہادر ہو آپ جیسی. تمہیں اتنی ساری اور سونیاں چاہیے جن کی ہم ہیلپ کریں. اصل چیز یہی ہے نا کہ آپ نے ایک قدم اٹھایا, اس سے پورے ملک کی خواتین جب آپ کو دیکھیں گی تو ان کے اندر بھی ہمت پیدا ہوگی. یہ آپ نے کام کیا ہے سب سے بڑا, تو شاباش سونیا. بالکل بالکل واقعی. جی اب باقی جو ہے وہ آپ کی ٹیم ہے موجود یہاں پر, ان سے بھی ہم بات کرتے ہیں کہ یہ ٹیم کیا گل کھلاتی ہے اور کس لیول پر آپ نے ٹیم کی تعریف نہیں سنی. بالکل. اچھا جی, تو سب سے پہلے ہمارے پاس السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, میرا نام رحمان شہزاد ہے اور آپ رجسٹرار ہیں. میں ایز اے رجسٹرار کام کر رہا ہوں. صحیح, تو آپ کا کام کیا ہوتا ہے؟ میرا کام ہے کہ آن لائن کمپلینٹس جو ان پرسن کمپلینٹس ہیں ان کو رجسٹر کرنا اور اس پہ کورسپونڈنس کرنا. میرا کام ہے جیسی کمپلینٹ آتی ہے اس پہ نوٹس سرو کرنا ڈپارٹمنٹس کو اور ان سے رپورٹ منگوانی. میرا کام ہے کمپلیٹ پروسیڈنگ کمپلیٹ کر کے آگے فائل پٹ اپ کرنی. تو پہلا پوائنٹ آف کانٹیکٹ آپ ہوتے ہیں؟ فرسٹ, ہاں جی, پوائنٹ آف کانٹیکٹ میرے. تو پھر آپ کے بعد جو کیس ہے وہ کہاں چلا جاتا ہے؟ وہ ایڈوائزر صاحب کے پاس بھیج دیتا ہوں. ٹھیک ہے, ایڈوائزر صاحب اس کو. وہ اپلیکیشن لکھنے کا پروسیس کون کرتا ہے؟ اپلیکیشن کا آپ لوگ کرتے ہیں. تو بس پھر آپ کی طرف مائک لے کر آتے ہیں. میرا نام نائلہ راج ہے اور میں فوسپا میں لیگل کنسلٹنٹ ہوں. اور سب سے پہلے ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ ہیراسمنٹ کیس ہے یا پراپرٹی کا کیس ہے. اگر ہیراسمنٹ کیس ہے پھر اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کمپلینٹ ہے یا اپیل ہے. اور پھر اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں اپنا ایمبٹ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ایمبٹ میں آ رہی ہیں کمپلین کی نہیں, کیونکہ کچھ کمپلینٹس ایسی ہوتی ہیں کہ انہوں نے پہلے سے کمپلینٹس لکھی ہوتی ہیں اور کچھ ایسی ہوتی ہیں جن کو بالکل آئیڈیا نہیں ہوتا
اور کچھ کمپلینٹس میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ ویلڈ پوائنٹس لکھے نہیں ہوتے, وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ بعد میں ڈسکلوز کریں گے, ابھی ہم نہیں یہ بات کر سکتے, مطلب وہ شائع ہو رہے ہوتے ہیں, مطلب وہ ان کو نہیں لگ رہا ہوتا کہ یہ کانفیڈینشیل رہیں گی باتیں یا کیا ہوں گی, یہ باتیں مس یوز نہ ہو جائیں. تو پھر ہم ان کو یہ شیورٹی دیتے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, آپ اپنی ہر بات لکھیں, اپنی کمپلین کا ہر جو ہیراسمنٹ کا انسیڈنٹ ہے اس کو ایکسپلین کریں اور بتائیں. پھر ہم وہ ساری جو کمپلینس کے جو ویلڈ پوائنٹس ہیں وہ کر کے, اور ویسے ہماری ویب سائٹ پہ بھی اویلیبل ہیں جو کمپلین کے فارمیٹس ہیں, اردو میں بھی اور انگلش میں بھی. تو کچھ تو آن لائن کمپلینس جب وہاں سے آتی ہیں تو وہ ان سب میں تو ویلڈ پوائنٹس آلریڈی ایڈڈ ہوتے ہیں, لیکن اگر جب ہمارے پاس آتی ہیں پھر ان کا ایکسپلین کرتے ہیں کہ اگر ہراسمنٹ کی کمپلینٹ ہے اور پراپرٹی کی کمپلینٹ ہے تو اس کا کیا فارمیٹ ہے اس طرح سے. پھر اس کے بعد ہم ساری لیگل ٹیم ڈسکس کرتے ہیں, یہ ہماری لیگل ٹیم ہے. جی السلام علیکم, میں ذوالقرنین لیگل کنسلٹنٹ ہوں فاسپا پہ. تو اگر کوئی بھی کمپلیننٹ آتی ہے تو بیسیکلی وہ وداؤٹ جب لائر آتے ہیں, ہمارا موٹیو یہ ہے کہ وداؤٹ لائر وہ ہمارے پاس آئے اور ہم اس کو انصاف دیں گے. تو جب وداؤٹ لائر آتی ہے تو اس کو کچھ چیزیں نہیں پتہ ہوتی کہ ایک لیگل فارمیٹ کیا ہوتا ہے کمپلینٹ لکھنے کا, اور اس کے اندر کیا چیزیں نیسیسری ہیں جن کو ایڈ کرنے سے ہی اس ادارے کی جو انفورسبلٹی ہے تب سٹارٹ ہوگی. تو ہم پہلے یہ کنفرم کرتے ہیں کہ پراپرٹی کی کمپلین میں وہ پراپرٹی ادھر اسلام آباد میں ایگزسٹ کرے. اگر وہ ایگزسٹ کرتی ہے تو پھر ہم ان کو بتاتے ہیں کہ جو آپ کی کمپلینٹ میں کتنے ایلیمنٹس ہیں, یہ تمام چیزیں, ایکیوز کون کون ہوگا, پراپرٹی کہاں ایگزسٹ کرتی ہے, اس کا ایگزیکٹ ایڈریس, اور کتنے ایکیوزڈ ہیں اور ان کا ریلیشن کیا ہے, اور پھر ابھی تک وہ کتنے فارم سے ہو کے آئے ہیں کہ جدھر سے ان کی سنوائی نہیں ہوئی یا اسٹے چل رہا ہے یا پینڈنگ ہے. اس کے اندر ایک اور ایلیمنٹ یہ ہے کہ ہمارے ادارے کا جو اختیار ہے وہ ویمن پراپرٹی رائٹس ہے کہ ہم ویمن کی صرف کمپلینٹ انٹرٹین کر سکتے ہیں. مین اگر ود ٹائم مرد آ جائے, مرد ہراسمنٹ میں مرد بھی آ سکتا ہے, عورت بھی آ سکتی ہے, ایون میل ٹو میل بھی ہراسمنٹ آ سکتی ہے اور فیمیل ٹو فیمیل. لیکن پراپرٹی میں آپ کمپلینٹ صرف خواتین سنتے ہیں, صرف خواتین. ایسا کیوں؟ کیونکہ خواتین ڈپرائیوڈ ہوتی ہیں. جو یہ قوانین بنے ہیں وہ خواتین کو امپاور کرنے کے لیے بنے, کیونکہ انہی کا جو حق ہے اس کی استحصالی ہو رہی ہوتی ہے. اس کے اوپر دیکھیں نا, کسی نے قبضہ مافیا ہے, عورت ہے, وہ بیچاری قبضے کے آگے کیا کھڑی ہوگی, کسی کا شوہر کی ڈیتھ ہو گئی ہے, آگے مرد بھی نہیں کھڑے ہو سکتے. آپ نے کہانی سنی ہے کہ ان کے اس طرح کی بہت ساری خواتین ہیں جو آ رہی ہیں جن کے کسی کے والد کا انتقال ہو گیا تو بھائی شیئر نہیں دے رہے, اور کسی کے شوہر کا ہو گیا تو اس کے سسرال والے نہیں دے رہے, اور پھر وہ بچوں کو پالنے میں ان کو بڑی دقت آتی ہے. وہی پیسے اگر ان کو مل جائیں کئی جگہوں پہ, ایک فرض کریں کہ سب کی جوائنٹ فیملی ہے اور انتقال ہو گیا ہے, تو اب وہ سارے جو بیچ میں رہ رہے ہیں وہ کہتے ہیں جی کوئی ایک خرید لے, وہ وڈو تو نہیں خرید سکتی. پھر ہم اس پراپرٹی کو آکشن کرا کے اور اس کا جس کا جتنا شیئر ہے وہ اس کا شیئر دلواتے ہیں. کیا کیونکہ وہ اپنے لیے گھر خریدنا ہے یا بچوں کو پالنا ہے تو باعزت طریقے سے کر سکتے ہیں. سر ہم آپ کا شکریہ ادا کریں گے اور ایک چھوٹا سا ہمیں وقفہ لینا ہے. وقفے کے بعد جب ہم دوبارہ واپس آئیں گے تو ایک اور خاص مہمان بھی ہمیں جوائن کریں گے. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. ناظرین, ہمیں جوائن کیا ہے اسسٹنٹ کمشنر سدرا انور صاحبہ نے, اور یہ مدد کرتی ہیں خواتین کو ان کے پوزیشن یعنی کہ جو زمینیں ہوتی ہیں پوزیشن دلوانے میں. السلام علیکم سدرا صاحبہ. وعلیکم السلام, تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. اب آپ کا بڑا کروشل کردار ہے اس سارے پروسیجر میں, کیونکہ اصل میں کام کارروائی ڈالنی ہے آپ نے, ان کو زمین آپ نے پکڑوانی ہے, پوزیشن دلوانا ہے. کون سا ایسا کیس ہے جس کے بارے میں آپ بتائیں گی کہ جو لینڈ مارک تھا اس سارے پروسیڈنگز کے حوالے سے, فوسپا کے حوالے سے؟ اس میں ہم لوگوں کے پاس جو ایک فرسٹ کیس آیا تھا دیٹ واز آف ایجپشین لیڈی, اور ان کا یہاں پہ کوئی بھی جاننے والا نہیں تھا. ان کا ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی اور ان کے گھر پہ کسی نے قبضہ کر لیا, اور نہ ان کو وہ رینٹ دے رہے تھے, اور شی واز اے کینسر پیشنٹ. ان کو اپنی میڈیسنس کے لیے بھی ایون جو تھے ان کے پاس پیسے نہیں تھے. وہ اوورسیز تھی. اوورسیز تھی. تو فرسٹ کیس وہ ہمارے پاس آیا. ہمیں ڈی سی صاحب نے مجھے مارک کیا کہ بینگ اے لیڈی, انہوں نے کہا کہ یو کین انڈرسٹینڈ ہر ایزیلی کہ وہ کیا چاہتی ہیں اور کیا ان کی مشکلات ہیں. دین میم کالڈ اس, مجھے اور ڈی سی صاحب کو بلایا. شی بریفڈ اس اباؤٹ دس لا کہ ہم لوگ اس میں یہ کر رہے ہیں, اس طرح ہم لوگوں کو جو ہے وہ ریلیف دیں گے, اور یہ ہم لوگوں کا لا آیا ہے. اور خاص طور پہ جو اس میں ہم لوگوں کی عورتیں ہیں جو اپنے حق سے محروم رہ جاتی ہیں, کیونکہ بہت سارے جو اس پہ عناصر ہم لوگوں کے کلچر سے اور ہم لوگوں کی سوسائٹی کے آ جاتے ہیں اس وجہ سے. تو پھر آپ لوگوں نے کیا کیا وہ پراپرٹی واپس دلانے کے لیے, کیونکہ یہ تو معاملہ تو خطرناک ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. پولیس کی بھی مدد چاہیے ہوتی ہے اس کے اندر, اور سارے ظاہر اختیارات کا استعمال, اور سامنے سے ریزسٹنس بھی ہوتی ہے. ایسا ہی ہے. وہ ہم لوگوں کے پاس جب کیس آیا اس کے اوپر ہم نے انکوائری کی. انکوائری میں کیونکہ ان کے لیے آنا بھی بہت مشکل ہوتا تھا, تو میں ان کی کوشش ہوتی تھی کہ میں جتنی جلدی ہو سکے تو ان کو جو ہے وہ ریلیف مل سکے.
DC صاحب خود اس کیس میں جو ہے وہ انٹرسٹ بھی لیا اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے خاص طور پہ جو ہے کہ ان کی مدد کرنی ہے. تو میں نے جو اپوننٹ پارٹی تھی جن کے اس کے ورسز انہوں نے کیا ہوا تھا میں نے ان کو بلایا, لیکن وہ اسی طرح جو ہم لوگوں کا ہوتا ہے کہ میں تو نہیں آؤں گا, اور کیونکہ اس نے قبضہ کیا ہوا تھا تو وہ ظاہر ہے قبضہ والے جو ہوتے ہیں ان کا ایک اسی طرح کا بیہیویئر ہوتا ہے کہ ہم تو نہیں آئیں گے. لیکن یہ کہ ہم نے ان کو پولیس کے تھرو بلایا اور ان کا ہم نے بیان لیا, ان کے سارے میں نے پیپرز چیک کیے اور پھر ہم نے ان کی ہیلپ کی, ان کو ڈسپوزیس بھی ادھر سے کیا, ان کا جو رینٹ رہتا تھا وہ بھی ہم لوگوں نے ان کی جو ادھر کی پراپرٹی تھی ادھر سے دلوایا. That was the first property case. اور اس میں یہ بتاتی چلوں کہ جب وہ ہمارے پاس خاتون آئیں تو نہ انہیں اردو آتی تھی, وہ انگریزی اور عربک بول سکتی تھی, اور جب وہ آتی تھیں تو ان کا یہاں سے ساری جگہ کھلی ہوئی تھی اور وہ ایک لاٹھی پکڑ کر چلتی تھیں. اور جس طرح وہ آتی تھی تو انہوں نے ایک چیز جو میں مینشن کرنا چاہتی ہوں, انہوں نے کہا مجھے 21 وکلا نے میں نے چینج کیے, مجھے ہر کوئی اس انٹینشن سے آتا تھا بیکاز ان کے میاں اور وہ سعودی عربیہ میں رہتے تھے, نیشنل تھیں وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی, US سٹیزن تھے دونوں میاں بیوی, مگر کام کر رہے تھے سعودی عربیہ میں. وہاں وہ فوت ہو گئے, سوچے کہاں سے وہ پاکستان پہنچی. میاں کی جو پراپرٹی تھی وہ یہاں پہ تھی, یہاں وہ کسی کو جانتی نہیں تھی, زبان آتی نہیں تھی. ٹھیک ہے, 21 لائر چینج کرنے کے بعد ایک کوئی اللہ کا بندہ ان کو ملا جو ان کو پکڑ کے فاسپا لے آیا, ون آف دا لائرز وہ لے کر آیا, تو اس نے بھی پرو بونو ان کے لیے کام کیا اور ہم نے پھر ان کو جتنی مدد ہو سکتی تھی کی, پھر ہم نے اپنا ان پہ پاس کر کے آرڈر ان کے پاس بھیجا امپلیمنٹیشن کے لیے. ابھی ان کی کچھ پراپرٹی کراچی میں بھی تھی, اچھا, تو ہم نے وہ اتنی فزیکلی جیسے یہ بتا رہی ہیں کہ وہ اپنی ان کے پاس دوائیاں خریدنے کی جگہ نہیں تھی, اور کسی جان پہچان کے دور اور رشتہ داروں نے قبضہ کیا ہوا تھا میاں کی پراپرٹیز پہ. تو جو دور دراز کے کوئی ملازم ٹائپ تھے ان کے گھر میں ایک کمرے میں وہ رہ کے انہوں نے ایک کیس ہمارے ساتھ فائٹ کیا. تو یہ بتا رہی ہوں کہ کس قسم کے بے سہارا لوگ بھی ہمارے پاس, وہ پہلا کیس تھا, ٹیسٹ کیس تھا ہمارے لیے, اور اس کے بعد well done to her also. That is why I wanted her to be here with us. The credit should go with and being a woman I take pride in that. ہماری دیکھیں ایکشن تو یہ کرتے ہیں, لیکن جو دوسری پارٹی ہے جس کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے وہ تو کمزوری کو پکڑنے کی کوشش, انہوں نے بڑا وہ کیا, لیکن جو ان کا جس کا حق بنتا تھا پراپرٹی میں وہ ان کو ملنا ہے. اچھا, پراپرٹی کے بعد پھر ہم ہراسمنٹ کی بھی کچھ کیسز کی بھی بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. جی اور سلام جناب. جی, I worked with FOSPA as assistant registrar. میں assistant registrar FOSPA میں. سب سے پہلے لا پہ بات کرتے ہیں. جو 2010 کا ایکٹ ہے یہ کیا ہے؟ یہ کمپلیٹ کوڈ ہے جو ہیراسمنٹ جہاں پہ بھی ہو جائے, یہ پورا پروسیجر بتا رہا ہے کہ جی لا کس طرح جو ہے لے کے چلنا ہے فوسپا نے یا ایون انکوائری کمیٹی نے. یہ جو لا ہے یہ بتا رہا ہے سب سے پہلے کہ جی ہر ادارے میں انکوائری کمیٹی ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, جو کہ صرف اور صرف ہیراسمنٹ کے کمپلینٹس ڈیل کریں. اس کو ہیراسمنٹ انکوائری کمیٹی بھی کہتے ہیں. ایٹ لیسٹ منیمم اس میں 3 ممبرز ہونے چاہیے, ایک اس میں لیڈی بھی ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جو سیکشن 8 ہے اس لا کا وہ امپاور کرتا ہے فوسپا کو بھی, اور وہ آپشن دیتا ہے کمپلیننٹ کو جس کے ساتھ جو ہیراسمنٹ ہوتا ہے وکٹم کو کہ جی آپ یا تو فوسپا چلے جائیں یا آپ انکوائری کمیٹی میں کمپلینٹ فائل کریں. اور وہ لیجسلیچرز نے یہ جتنا میں سمجھتا ہوں اس لیے دی یہ پروویژن کہ بہت سارے ادارے میں جو ہے ہیراسمنٹ وہ کوئی سپیریئر آفیسر کر لیتا ہے, تو وہ انفلوئنشل وہ اسٹیٹس ہو جاتے ہیں, انفلوئنس ہو جاتے ہیں. اس لیے فوسپا میں وہ ڈائریکٹ آ سکتے ہیں, کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں. جب فوسپا میں وہ کمپلینٹ فائل کرتے 60 days کا ٹائم ہے صرف اس کمپلینٹ, پورا 2 مہینے میں. 2 مہینے میں آپ نے پورا کمپلینٹ A to Z کر کے تو آگے اس کو یا جو پنش ہوتا ہے جو بھی ہوتا ہے وہ سارا ٹھیک ہے پروسیجر ہے اس لا میں. اس لا کے ساتھ ساتھ ایک کوڈ آف کنڈکٹ بھی ہے جو کہ بتا رہا ہے ہر ادارے کو, پاکستان کے ہر ادارے کو کہ جی آپ نے کس طرح اور کیا کرنا ہے جو کہ منیمم ہو, ہیراسمنٹ ہو ہی نہ. بالکل, یہ ساری چیزیں جی ایگزیکٹلی وہ سارا ہمارا کوڈ آف کنڈکٹ کور کر رہا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, آپ کی طرف آئیں گے. تھوڑا سا میں کمپیریزن کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو امبڈز مین ہے وفاقی محتسب اور جو سول میٹرز چل رہے ہیں عدالتوں میں, یہ 60 days کا دونوں میں فرق کیا ہے اور کس طرح اسپیڈی جسٹس یہ ادارہ پرووائڈ کر رہا ہے. اور بہت ہی خوبصورت اور ایک اچھا انیشیٹو انہوں نے لیا ہے. 60 days کے اندر یہ ٹرائل کو فنش اپ کر دیتے ہیں.
जबकि दूसरी अगर हम अदालती निज़ाम को अगर हम देखें तो जैसा कि इन्होंने भी कंप्लेनेंट्स ने भी बताया कि 13 साल तक जो है ये वहाँ पर अदालतों के चक्कर काटते रहे हैं। सिविल कोर्ट में केस फाइल किया, वहाँ से अपील हुई, वहाँ से रिवीजन जाती है, फिर हाई कोर्ट में चले जाते हैं और हाई कोर्ट से दोबारा रिमांड बैक कर दिया जाता है नीचे। तो ये सोच लें कि एक केस को सॉल्व करने के लिए 15 से 20 साल आप साइकिल पे चक्कर लगाते रहते हैं। और जब आप इस इदारे में आए हैं जिसमें हमने भी 1-2 केस किए हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने हैंडल किया, बहुत स्पीडी ट्रायल इन्होंने दिया है। 60 डेज़ के अंदर आपको किसी भी औरत को उसका अगर उसको हक मिल जाता है तो मेरे लिए तो ये एक मिसाइल से कम नहीं है। हाँ। जब हमने इस कानून को पढ़ा और देखा तो मैं रजिस्ट्रार साहब से पूछा, मैंने बात की, मैंने कहा ये मिसाइल है एक, जो अगर हिट हो जाए तो ये समझ लें कि आपका मिशन अकम्पलिश्ड हो गया। बिल्कुल। और ये इससे मतलब कितने लोगों को हक मिलेगा ये आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इसको पूरे पाकिस्तान में फैलना चाहिए और इससे मैं ये चाहूँगा कि अदालतों को भी इसमें कोऑपरेट करना चाहिए। हाँ। और एक सहारा बनना चाहिए इस अदारे का, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के साथ मिल के चलेंगे, करते हैं इदारे, ताउन करेंगे, क्योंकि मतलब इस इदारे का भी लेवल ऊपर है और हाई कोर्ट्स भी हमारी ऑनरेबल हाई कोर्ट्स भी वो हैं वहाँ पर। तो ये बहुत एक मतलब इसको हमें बहुत साथ लेके चलना है और उनको चाहिए कि इस इदारे को सपोर्ट करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उनका बर्डन कम हो। बिल्कुल, और आवाम को भी फायदा होगा। 80% इस वक्त जो केसेस हैं, प्रॉपर्टी केसेस हैं, वो कब्जे से रिलेटेड है, नाजायज़ कब्जे हमारी कोर्ट्स में पेंडिंग है। जब उसमें से 20% तो औरतों के होंगे ही, 30% तो एटलीस्ट होंगे, तो अगर वो इधर ट्रांसफर होते हैं तो सोचें अदालतों का बर्डन कितना कम हो जाएगा। इम्पोर्टेंट बात हमें यहाँ पर मेंशन करनी है कि जब हम बात करते हैं कि अदालतों में वक्त ज़्यादा लग रहा होता है तो हमारा मकसद कोई तौहीन अदालत नहीं होता है। हमारा मकसद ये होता है कि हम उस सिस्टम को इम्प्रूव करने के बारे में एक सजेशन दे सके। ऐसा ना हो हम पे ही वो कहेंगे जी तौहीन अदालत कुछ नहीं होगा। वैसे भाई देखिए डर लगता है, कुछ नहीं होगा। मैं नहीं गारंटी अदालत में अंदर हो जाए बंदा, अकेली आप शो करती हुई अच्छी नहीं लगेंगी। नहीं वैसे ऐसा कुछ नहीं है। देखिए ये लग रहा है कि यहीं पे ये हैरस फील कर रहे हैं। भाई डर तो लगता है ना, इंसान को डरना चाहिए। अच्छा हम आपकी तरफ भी आएंगे सर। मेरा नाम कमाल जफ़र है और मैं पिछले तकरीबन 7 साल से वफाकी मोतसिब फॉस्पा में एज एन असिस्टेंट डायरेक्टर IT काम कर रहा हूँ। मैं ये बताना चाहूँगा कि ऑनलाइन कंप्लेंट सिस्टम है। कंप्लेंट रजिस्टर कराने के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएं fospa.gov.pk। उस पर बड़ा सिंपल सा एक प्रोसीजर है, एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, जस्ट आपने वो फिल करना है, जिसमें प्रॉपर्टी राइट्स की कंप्लेंट भी आ सकती है और हिरासमेंट का फॉर्म है। जो भी जिस किस्म की आपकी कंप्लेंट है वो फॉर्म फिल करें और उसको सबमिट कर दें। इसके अलावा आप ऑनलाइन ईमेल कर सकते हैं हमें info@fospa.gov.pk। ये दोनों तरीके, इनसे आप ऑनलाइन तरीके से कंप्लेंट दर्ज करवा देंगे, हमारे रजिस्ट्रार ऑफिस में आ जाएगी और आपको खुद कांटेक्ट किया जाएगा रिप्लाई बैक में। इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा कि हम अवेयरनेस के लिए काम कर रहे हैं, ताकि आज यहाँ आने का मकसद भी यही था कि अवेयरनेस फैलाई जाए, मज़ीद लोगों को इसके बारे में बताया जाए। इसके लिए हमने सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, इस पे हम @FOSPA के नाम से मौजूद हैं। सारे चैनल्स पर इन सब पर हम एक्टिव हैं। हम डेली बेसिस पे अपनी प्रोग्रेस, अपनी अचीवमेंट्स, अपने एक्टिविटीज़ वहाँ पर शेयर करते हैं लोगों के साथ। और उसके साथ साथ ये है कि जो हमारे व्यूवर्स हैं, हमारे जो हमें कांटेक्ट करते हैं, कमेंट्स वगैरह करते हैं, हम उनको उनकी क्यूरीज को भी रिजॉल्व करते हैं और उनको प्रोसीजर्स बताते हैं जो भी हमें कांटेक्ट करते हैं अपने सोशल मीडिया के हैंडल्स के थ्रू। और उनको हम, अगर वो कंप्लेंट हमारी नहीं होती तो हम प्रॉपर जो उनका अप्रोप्रिएट फॉरम है वो भी उनको सजेस्ट करते हैं कि इसके लिए आप यहाँ जाएं। नाज़रीन, अब आपको कुछ इंटर्न से भी मिलवाते हैं जो फॉस्पा के साथ जुड़े हैं और इंटर्नशिप प्रोग्राम में एनरोल हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। नाम बताइए। मेरा नाम मिशेल है एंड मैं इंटर्न हूँ अभी फॉस्पा में एंड आई एम ऑल्सो स्टडिंग विद इट। आई थिंक फॉस्पा से जो सबसे बेस्ट चीज़ मैंने सीखी है कि एज अ वुमेन जो कॉन्फिडेंस मेरे अंदर आया है एंड व्हाट हैव लर्न विद मैम कशमाला कि यू हैव टू बी सो स्ट्रॉन्ग, और जितना भी कॉन्फिडेंस हमें इसने दिया है कि आगे हम कहीं भी जाएंगे तो इट विल हेल्प अस अ लॉट, कि हमने कहीं भी जाना है तो उधर हमने किस तरह डील करना है एंड एक प्रैक्टिकल लाइफ में जिस तरह आप चलते हो, वी हैव लर्नड अ लॉट फ्रॉम फुल फ्लेज्ड लर्निंग अपॉर्चुनिटी। देखिए जी, एक लोगों को मिसकंसेप्शन है कि फॉस्पा सिर्फ इस्लामाबाद की हद तक नहीं, हम ट्रांस प्रोविंशियल हैं। कोई भी इदारा जो एक सूबे से ज़्यादा में जिसकी शाखें हैं, मिनिस्ट्री है, प्राइवेट सेक्टर है, बैंक्स हैं, टेलकोज हैं, कहीं हैरेसमेंट हो वो फॉस्पा को ऑनलाइन कंप्लेंट कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि हमारे यहाँ
جس کے ادارے میں سیکشل ہیرسمنٹ کمیٹی نہیں وہ بھی فوسپا کو رپورٹ کر سکتا ہے کہ جی ہمارے ہاں کمیٹی نہیں بنی ہوئی. پتہ نہیں ہم ٹی وی کے ہاں ہے کہ نہیں, اگر نہیں ہے تو آپ ہراسمنٹ کے کیسز ہی نہ ہونے کے برابر ہیں آپ کہہ لیں. اور اس کی وجہ یہ ہاں بالکل بیکاز آف سلطانہ آپا. سلطانہ آپا کی ایک اور پالیسی کی وجہ سے بھی کہ عورتوں کی شرح زیادہ ہے ہم نے, یہی تو جہاں پہ مرد ڈومینیٹ نہیں کر رہے ہوتے, ہیرس فیل کرتے ہو تو ان کے لیے بھی فوسپا موجود ہے. تو فوسپا صرف عورتوں کے لیے نہیں مردوں کے لیے بھی ہے, اور ہم بہت سارے مردوں کو بھی ریلیف دیا. بالکل صحیح. سو آئی وانٹڈ ٹو ٹیل دس کہ یہ نہ سمجھے, کیونکہ اکثر مرد کہتے ہیں ہمارا کہاں پہ رائٹ ہے, ہم کہاں جائے اگر ہیرس ہو تو. اور دوسرا ہم ایڈمنسٹریشن کے کاموں میں دخل نہیں دیتے, ہیرسمنٹ. ٹھیک ہے جی, بالکل صحیح. تو آپ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اور دوسرا ہمیں فالو کریں ٹویٹر پہ, فیس بک پہ, انسٹا پہ @FOSPA FOSPAH, اور آج کل ہمارا ہیش ٹیگ ہے اب بس, یعنی کہ یہ سب نے مل کر کہنا ہے اب بس. 3 2 1. بہت شکریہ ادا کریں گے کشمالہ صاحبہ, سدرا صاحبہ, آپ کا بہت شکریہ. آپ تمام خواتین کا بہت شکریہ جو آگے آئی ہیں, اور اسی طرح مزید خواتین کو آگے آنا ہے, کیونکہ یہ ادارہ ہے, کوئی اور آپ کی مدد کرے نہ کرے یہاں سے آپ کو ضرور کوئی نہ کوئی ریلیف ملے گا.